अस्सलाम वालेकुम मेरी जान, मेरी दिल का धड़कन कैसे है यार? तुम्हारा आवाज बहुत स्लो है यार। आवाज क्यों नहीं आ रही इतने दिन के बाद? आ जाएंगे आ जाएंगे, लेकिन तुम जोर निकालो ना। आ रही है? रेड यस पहना है तुमने, बड़ा फिट लग रहे हो। यार तुम यस, मैं तुमसे कुर्बान। थे इतने दिन, क्या कर रहे थे? तुमने मुझे मिस किया या नहीं, सच बोलो। यार मैंने इनबॉक्स तुम्हारे पैदा नहीं कि तुम एक मैसेज इनबॉक्स में करो ना। यार तुम खुद करो, तुम मुझे मिस करोगे, तुम मुझे मिस कर रहे हो, ऐसे टेक्स्ट करो मुझे। यार हाँ तुम, मैंने तुम्हारी माँ की भी इंतजार किया, मैंने बोले उसके साथ में मैं मैसेज करूँ। यार प्लीज मैसेज करो, मुझे टेक्स्ट करके ये बोलो कि मिशन फिर मेरी तुम्हारे पूरी। माँ हमको बोलता है ये झूठा इंसान है यार। हम इधर लाइफ में बोलता है हमारी पुरसान भी नहीं करते हैं। नहीं मैं तुम्हें टेक्स्ट करूंगा, आगे से मुझे रिप्लाई ना मिले ना वाली मैं फ्रांस पहुंच जाऊंगी। इतना खुशी हमारे शैतान को भी मिल गया, हमको मैं सीधा फ्रांस पहुंच जाऊंगी। अल्लाह तुमको ऐसे जज्बा और दे। आमीन। आमीन। एक दिन तुम अपनी माँ के साथ बोलेगे मैं जा रहा हूँ फ्रांस में। मैं बोलूंगा तुम्हारी माँ के साथ झगड़ो मत कर, प्लीज एहतराम से आ जाओ। ए यो मड़ते कलीवाला नुजम गंगस के गम कलप पारसी गब्बजन सईस वाली जान छतो रस्ते। मा खूब आज तुम दमादर तुम। यार मैं कसम से लाइफ बन में कुनिम तुरा रिप्लाई में थे, तुरा मैं एक मैसेज में कुनिम बखातर ची खातरची कत्तु लाइफ ना में आई मारा दिल धक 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 में तब अमा में गम कबरिया फुरसान को नीची खिजमत। ढक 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 में करा बखातर से मामी मौलिक सर ना आमले कल भी ना दिया या कौन शाओ मई तो मरीज बुदिम बा खुदा ही तो तय कसाई कसाई का। भी क्या मरीज बुदम मामी का। यार तुम मरीज हो मम मरीज। मरीज बुदम इच गप हमने मम मरीज हम तुम मरीज अस बाओ जो जी गड वर्ड सुनो सुर्दू यो को पढ़ चो दादवाण उसका मजे नहीं आदी दो नमाज वाला के अंग्रेजानु तीसी। उस द्वारा ये रिश्वे यार तुम पश्तो सीखो प्लीज। पश्तो सीख लूंगी, बखातर खुद मैं पश्तो याद में गिरा। मैं तुरे गप ज्यात में जन इंद पश्तो संग ये खाई पखेर वक्त सा जिंदगी शपी और जोन के बरोरो खुद अल्लाह दे खुशहाल रहा, अल्लाह दे कामयाब रहा, ताजी पुख्तो याद का कसम पुख्तो दिस बशीले का खटा उगटा तब जमान दे बच्चों मुर जुड़ेगी इंशाल्लाह तआला दा पुख्तो बस ताकि दिस डाउनलोड कम दिस बेहतर कंप्लीट बेहतर की कमा। इंशाल्लाह हाँ आई मिस यू अल्लाह। यार वाली तुम मेरे साथ लाइफ उस दिन नहीं आए, क्यों नहीं आए? तुम मैं बीमार था यार, आया करो लाइफ। लेकिन लोगों को हमने भी नहीं छोड़ा यार। प्लीज तुम बीमार हो हर चीज हो तुम लाइफ आ जाओ। मैंने बोल दिया ठीक है आई मिस यू बस तुम आ जाना। इस मुझ इंशाल्लाह। ए विशाल मैं कैसे मैसेज करूं तुम्हारे नाम पे? अवल क्या है जाएगा MIS, मैं उधर सर्च करूंगा तुमको पैदा करूंगा तुमको मैं मैसेज करूंगा इंशाल्लाह आज। लेकिन तुम्हारे पास इंस्टाग्राम है? लेकिन हमारे पास भी है। ठीक है मैं मैसेज कर दूंगी। ठीक है ठीक मैं करूंगा, तुम मजाइमत मत करो। है, इंस्टाग्राम में गुल भेजना है, गुल। तुम्हारा इंस्टाग्राम किधर मैं पैदा करूं तो मैं अपना इंस्टाग्राम तुम्हें भेज दूंगी। यार? ये कितने दिन हो गए तुम भेजोगे भेजोगे, हमारे दिल धड़क धड़क करता है। भेज दूंगी वाली, तुम्हें प्लीज हमारे तो तुम बातों पे यकीन नहीं है है यकीन है, लेकिन तुम अपने क्या? यकीन को मत तोड़ो प्लीज। नहीं वाली मैं तुम्हारी यकीन को क्यों तोड़ूंगी? तुम मेरे यकीन को मत तोड़ना, मैं गुस्से में आ जाऊंगी। ऐसा लेकिन तुम गुस्से में गुस्से बहुत अच्छे लगते हो यार। में आ जाऊंगी, गुस्से में सीधा फ्रांस पहुंच जाऊंगी। अल्लाह तुम्हें और ज्यादा गुस्सा हो जाएगा, अल्लाह तुमको इतनी गुस्सा देगा तुम डायरेक्ट फ्रांस में आ जाओ।
अगर तुम गुस्सा करो तो तुम पाकिस्तान आ जाओगे। ताज हमारे पास पासपोर्ट नहीं, कैसे आ जाऊं? वाली कुछ करके ना आ जाओ। नहीं पासपोर्ट नहीं, लेकिन शाम तुम्हारा घर में था कसम से। आना हाँ जल्दी ठीक से है आना। तो देखते यार। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या क्या कंधों ये कंधों वाला बात मत करो प्लीज। यार, तुम बहुत कंदोल लगते हो यार। वो कंद इसको और वो कंदोल बनाओ, वो बेच के अली हाथ नहीं नीचे करो। बहुत कंदोल लगते हो, कंदोल कंदोल लोग मुंह नहीं छुपाते। तुम हमारे मजाक उड़ाते हो यार। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बाल है क्या मजाक नहीं कर सकती हो लेकिन सकती? हाँ करूंगी, मुझे कंदोल लगते तो मैं करूंगी। कोई मुश्किल नहीं, तुम हमारे कुछ बोलेगे मैं, हमको कोई मुश्किल नहीं है। ऐसे ना ऐसे रेड पहना करो, कैसे? अच्छा ऐसे रेड बहुत अच्छा लगता है, लाल सुर्ख। ये अच्छे हाँ लगते हैं, हमको हाँ शर्म आता है, तुम हमारी तारीफ करते हो। नहीं अच्छे लग रहे हो, बहुत कंदोल लग रहे हो, क्यूट। ये कंदूल चिया यार, क्यूट। मैं क्यूट हूं ना, हाँ आई मिस यू क्यूट। थैंक यू। नहीं आज के बाद मैं तुम्हारा नाम कंदोल रखूंगी, मेरे लिए तुम कंदोल हो। ठीक है, अच्छा ठीक, सबके लिए तुम वाली हो, मेरे लिए कंदोल। लेकिन तुम्हारा वक्त पे यार इतनी ज्यादा है, इसको निकाल दो। बोला अभी मत उतारो, तुम्हें दर्द होगा, तो मैंने तुम्हारी बात मान ली। लेकिन प्लीज ये मत करो यार, तुमको अच्छे नहीं लगता है। ये कौन था तुम्हें इतना क्यूट बनाया, इतना क्यूट, लोगों को पता है तुम क्यूट लगते हो यार। हमारे मजाक उड़ाते हो। वाली ऐसे नहीं करो, हंसो। कंदोल लगते हो, कंदोल। तुम किसके साथ लाइफ थे? अच्छा वो पंजाबी आदमी था उसके साथ, बहुत अल्लाह, अच्छी लगते हो यार। मिशाल हाँ जो उस लड़की ने लाइफ में उसने शादी की है ना, क्या उसने तुमने देखा यार, वो एक पाकिस्तानी लड़की था, वो एक नेपाल का था ना, आशिक आशिक बोलने, देखा? मैंने देखा है। लेकिन उसका मुंह बहुत अच्छा नहीं था यार, मैंने अभी उसका मुंह देखा है। तुम लड़कियों के मुंह क्यों देखते हो? लेकिन लाइफ में आता है ना, टिकटॉक में आता है ना, मैंने देखा है। मैं देखो तुम्हारा मुंह देखूंगा, मैं तुम्हारा मुंह देखूंगा, लेकिन तुम्हारा मुंह हमको अच्छा लगता है इसलिए। तुम्हारा मुंह कंदोल लगता है। यार ये कंदोल का बात छोड़ो यार प्लीज, ये बात नहीं कंदोल छोड़ सकती, मुझे क्यूट लगता है बस, कंदोल लगता है मुझे। फिर एक चुन्नी हो दो ना। वाली यार क्यों कंदोल नहीं लगते? कंदोल को एक चुम्मी भी चाहिए यार। ऐसे मत बोलो, वाली वाला मेरी अम्मी मेरी लाइफ देखती है। अस्तगफुर यार अल्लाह उसको बोलो मैं बहुत ज्यादा माजिरत करता हूं। करो। हाँ कोई बात नहीं, वाली वाला यार शादी की पहले भी ये करता है लोग शादी की, पहले कुछ ऐसा नहीं होता। लेकिन मैं तुम्हें प्रैक्टिस करता हूं। लड़कियों के साथ प्रैक्टिस किया है? तुम नहीं मैं तुमको प्रैक्टिस करता हूं, फिर तुम्हारा हमारे शादी हो गया, फिर तुमको चीज नहीं याद है कि मैं क्या करूं। क्यों मैंने गलत बात की? हाँ प्रैक्टिस नहीं शादी से करो, पहले, शादी से पहले ये हराम है, लेकिन शादी के पहले नो मैं तुम्हारा अमी तुमको बोलता है अपने हस्बैंड को ये मत दो, फिर क्या दोगे तुम?
वाली तुम्हारे मम्मी के मैं एहतराम करूंगा, लेकिन फिर तुम्हारा अल्लाह। इसकी मम्मी हमारी मम्मी, इसकी इज्जत हमारी इज्जत। ए मिसाल, एक तुम हो एक मैं हूं। हाँ, मेरे लिए बचा के रखना, ठीक है? जब मिलेंगे पर मैं एक लूंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। यार वाली को कोई कंदोल बना पारसी गप, इसमें कम पारसी कम पश्तो, बखुदा मैं बिस्यार कंफ्यूज शुदिम। दो। कसमेगा तो कंफ्यूज ना कुनेन। द पारसी गप में जनिम, द पश्तो गप में जनिम, द उर्दू गप में जनिम, द इंग्लिश गप में जनिम, द पारस फरांसवी गप में जनिम। खुमा खुम इंसान हस्ते में इतना इंजा खुमा जीत नहीं। مغز الناس ايه مغز ضريقه ياك. يس بارتاش هش بس بورم سلام بوغو مش بس سلام ميجا تندول. سلام عليكم. سلام تم يه كرتي كيو هار لڑکی کو؟ لیکن اس کے لیے احترام کے لیے، تمہارے پیار کے لیے احترام کے لیے پپی تو نہیں کرتے یار؟ لوگ گالی دیتا ہے، میں تم کو احترام کے لیے یہ دیتا ہوں، گالی احترام ہے؟ لیکن جو لوگ کیسے کیسے باتیں کرتے ہیں، لیکن میں تمہارے لیے یہ احترام ہے۔ لو یو دوستان مننا، چپ کرو، لو یو دوستان من، یار کیسے چپ کروں یار، پلیز سرکار، لو یو برو مننا، پورے دوستان مننا یار، بول بنا دے میں یو زما تصویر لگو، لو یو برو مننا، तुम्हें मूंछ बहुत पसंद है ना? लेकिन दाढ़ी में जीरो करूं। नहीं ऐसा अच्छा लगता है, ऐसे ही रखना है। मैं बड़े करती हूँ, मैं बड़ा करता हूँ, नहीं बड़े बड़े मत करना, इससे बड़ी नहीं करूं। नहीं इतना इतना ही ठीक है, जो तुम्हारे फरमाइश में उसे करूं। हाँ ऐसे अच्छा लेकिन लगेगा तुम भी शुंडानों से अच्छी वाला लिपस्टिक लगा दो, ये अच्छी नहीं। क्या, कौन सा कलर लगा दो? वो लाल वाले, लाल वाले ऐसे ऐसे हमको बहुत अच्छे लगते हैं। लाल वाले इतने लोग देख रहे थे, लोगों के सामने लाल नहीं लगाऊंगी। लेकिन कोई मुश्किल नहीं, जो हमारे तुम्हारे प्यार में लोग देखेंगे, वो अपनी बीबी को बोलेंगे, अपने गर्लफ्रेंड को बोलेंगे, ऐसे करो ऐसे करो। आप अपने फरमाइश है ना हाँ। मिशाल, आई लव यू वाला। यार वाली मत करो ये, और कितनी अच्छे लगते हैं, तुम भी करो यार, बहुत अच्छे है। गुस्सा करूंगी मैं। तुम गुस्से भी अच्छे लगते हैं। नहीं करो ऐसे यार, तुमको प्यार नहीं आते इसलिए। यार वाली बोले चुप करो, मैं तुम्हें शख्सी में प्यार को सीखूंगा इंशाल्लाह। नहीं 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 ऐसा ऐसा प्यार सीखना ही नहीं है। ये कितनी अच्छा कर है, इसका नाम क्या है? हशवा है इसका नाम। हशवा तुम्हारी माँ के लिए भी है? माँ ठीक है। हाँ माँ के लिए ठीक है, माँ के लिए भी ठीक है ना, तुम्हारे लिए भी है। अच्छा मिशाल, मैं जा रहा हूँ, अब मैं गिरान करूंगा, प्लीज। ठीक है माँ। लोग बोलते हैं करो, तुम बोलते हैं मत करो। जो किसी के साथ प्यार करते हो उसके एहतराम नहीं करते यार। लाइफ पे लेकिन लाइफ में कुछ लोग भी कुछ सीखेगा ना। क्या बकवास कर रहे हो यार। मैं और तुम भी सीखूंगा, लोग भी सीखेंगे यार। हमारे लिए किसी और के पैदा जाओगे, लेकिन लोग ये इतना तो ऐसे बच्चे, ये कितने अच्छा प्यार है। जो लोग करते हैं लानत लानत, अच्छा है ये प्यार, अच्छा है करते रहते हो, लेकिन तुम्हारा माँ और बाप का उम्र गया ना, इसलिए वो नहीं करते। लेकिन तुम कुछ सीखो, अभी तक तुम बच्चे नहीं हो। नहीं सीखेंगे
देखनी मुझे ऐसे ये सब हरकतें। ये कितनी अच्छा है। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, चुप रहो। अल्लाह हाफिज। मैं कसम से, मैं बहुत ज्यादा गिरिया नाम को बढ़ेगा यार, प्लीज। द प्रॉपर्टी स्पाइक वाओ, सेम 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 सेम। इसलिए तुमसे मैं प्यार करता हूँ, क्यों? तुम हमारे लिए सेम सेम ड्रेस पहन के हो, लेकिन तुम्हारा हमारे बच्चे कितनी क्यूट क्यूट है। यस, हमारा बच्चा भी रेड रेड होगा, पता है? तुमने अभी तक किसी को नहीं दिया क्या? दिल नहीं, तुम्हारे को दिया है। अच्छी हो ना, इसलिए तुम किसी को नहीं दोगे। दिल दिल एक आदमी को दो, एक आदमी के साथ प्यार करो, एक आदमी के साथ अपने घर बना लो, एक आदमी को अपने जख्म को दिखाओ। इधर बहुत आदमी मिलता है, पर मैंने किसी को नहीं बोला। मैंने कहा वलीउल्लाह माय पावर। इसलिए हमारे पास तजुर्बा बहुत ज्यादा है यार। क्या बोलते हैं? तजुर्बा, यानी तजुर्बा तुम्हारे पास ज्यादा है। मैं उस्ताद हूँ, इसलिए तुम्हारे पास लड़कियां ज्यादा आती हैं? नहीं, लोग एक साल में एक बच्चा पैदा करें, मैं 6 महीनों की, लेकिन मैंने हमारे तजुर्बा एक दो चंद है। तुम 2-4 दिन बाद एक बच्चा देता है? तुम देते हो यार, हमारे पास तजुर्बा ऐसे करता हूँ 6 महीनों पे। तुम 6 महीने बाद बच्चा? यस, 6 महीने बाद। लेकिन अभी तक वो आधा बच्चा होता है। हा? वो आधा बच्चा होता है। इतने ज्यादा क्रिकेट नहीं, टीम नहीं बना देंगे, 2-3 बस, अल्लाह हाफिज ऐसे। यस, वन शॉट, एक ही दिन, ओ एक ही साल में। एक ही साल में? हाँ, अच्छा अच्छा मेरा मतलब जुड़वा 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 इंशाल्लाह जुड़वा भी अच्छा। कोई मुश्किल है तुम्हारा? मैं वसीम के साथ रहता है कि कजन से, मैं भी। तुम उसको जानते हो, वसीम छोटू को? हाँ, वो मेरा रिश्ता मांग रहा है। वो गांड देता है तुम्हारा रिश्ता। वो छोटा बच्चा है, छोटे बच्चे के साथ तुम कैसे सोएंगे? उधर गोद में उसको बिठा दोगी वो? हाँ, ये भी बात है। ओके, कैंसल। मैंने उसको बोला मेरा रिश्ता हुआ, उसके 2 बच्चे भी है, कैसे पैदा हो गए? पता नहीं, वो खुद बच्ची है, लेकिन पता नहीं यार। लव यू दोस्तानो, मना। लेकिन तुम अभी तक बीमार थे, अभी तक ठीक हो गए तुम? हाँ, मैं ठीक हो गई हूँ। अल्लाह तुमको और रोग सेहत भी दे। आमीन आमीन आमीन। लव यू वलीउल्लाह, लव यू माय डार्लिंग। हमारा दिल या फिर मैं उसको ना कर दूं वसीम छोटू को? जो तुम्हारे मर्जी, अपने बेइज्जती मत करो, अपने जख्म किसी और आदमी को मत दो। ओके, अपने जख्म वली, तुमने आज ये शर्ट के कलर अच्छा पहना है, तुम पे सूट कर रहा है। ये हम पे अच्छा लगता है? हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है। तुम इस पे ना निखरा निखरा लग रहा है तुम्हारा कलर। मैंने आज दाढ़ी भी कम की। हाँ, तुम अच्छा लग रहा है ऐसे। आज तुमने बाल भी ब्लो ड्राई किया है ना? तुम स्क्रीच हो गए यार। लव यू ब्रो, मना ना दोस्तान। हे, आज मैं अच्छे लगती हूँ? मन करता है तुमसे, मन करता है तुमसे प्यार करूँ यार। क्यों तो शर्म आ रही है यार? इतने बात ऐसी की है, मैं क्या करूं? ये सारे लोग क्यों तंग कर रहे हैं, लिख रहे हैं, तुम्हारी तरफ से आए हैं, कह रहे हैं भाई बोलो, भाई बोलो, भाई बोलो। मैं क्यों बोलूं भाई? कसम से उस लोगों को शर्म नहीं है, इतने बकवास करता है वो, लेकिन वो कब समझोगे यार? ये कसम से गलत बातें लिख रहा है। एक दफा दो दफे आदमी मजाक करेगा, लेकिन कोई मुश्किल नहीं यार।
हर लड़की के साथ जाते हैं उधर बोलता है ऐसे करो वैसे करो, यार वो वैसे करो, हाँ गलत बात है ना। गलत बात है ना। लड़की अब प्यार करती है बली से और तुम लोग कहते हो कि भाई बोलो, शर्म करो। आप भी लाइफ आ जाओ, किसी के साथ प्यार करो, किसी के साथ न, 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 लेकिन जेलस मत हो जाओ, मैं भी नहीं हो जाऊंगा यार। हाँ हाँ लेकिन तुम ये सहमत करो प्लीज, हमारे दिल में कुछ होता है कैसे मत करूं, ऐसे। वलीउल्लाह तुम क्यों ऐसे कर रहे हो? हमको शर्म आ रहा है वलीउल्लाह इसलिए। तुम कितने साल के हो? 20 तो 2 और 3। 23 के हो गए? हाँ इंशाल्लाह अभी हो गया। ओके, यानी तुम्हारा उम्र शादी वाला हो गया है, तुम बालिग हो गए अब। ओए मैं कितने साल हो गया मैं बालिग हो गई। वाले हाँ ओके क्यों लग रहा कमाता हूँ मैं समझ लूंगा। ये तुम क्या खा रही है? चॉकलेट चॉकलेट ज्यादा ना खाया करो बेबी। यार, ये और चलू का ना मंगा अफगानिस्तान की रोजी नहीं हो रही, नो बस सड़ी माय रहते मैन वही वेलकम। संग चले जोड़ी बात है रोजा ही मैं रोजा ही मैं वही मत है रोजा ही मैं ले वो रोजा में वो रिश्ता बांगी आसान कड़े मैं दा बांगी ना ची शेवा क्या बोला? तुम पहने ही मेरे दोस्त को बोला कसम ने दूमने में खांदिल कर मैं दबांगी ना चीचे जो से आसान करे दूमने में मरता खांदिल ही नहीं बस क्या बोल रहे? ओ यार दूमने में होता खांदिल ही मैं बास होता का बच्चे गाइस बकवास नहीं करो ओके, ये कसम जानने के से लिए मैंने बोल तुमको बारे तुम्हारे बारे में नहीं बोला। रहे। नहीं, आई नो तुमने नहीं बोला मेरे बारे में, मैं वैसे पूछ रही हूँ तुमने क्या बोला? टेम बे मा तो पा टेम की याद नुशु बे में चांद तो पुल मंदा चीज है वजह से खबर है दूना में होता और खांदिल मुझे पता है मेरे को नहीं बोल रहा, वैसे पूछ रही थी। आज हाँ दो लड़कियों ने भाई बोला इसको। अच्छा अच्छा मैं जा रहा हूँ अल्लाह हाफिज। ओके बाय। मंदा से तो खुशी बचे जमा तेरी से खबर हो ما سره ډېرې کہانۍ نشي ویلې دا د بدلې زامن دي ډېر مونږ په نه پوهېدل به دي شنو مینه دا څه خبرې کوي صحیح ده یو نیم بازي کس او اچھا ډېر خوب نه دی مې خسته چکر راوړم نن لري کومه جوړه وګوره دراړه کې کړه به بوتل مې تشک سلام علیکم وعلیکم السلام یاسمین سن پستان وا کتور است خوب هستی شکر تو خوب هستی سلامتی الحمدلله ما خوب او تو هم سرخ خوشی ما مام سرخ و تم سرخ آلی خوب شد والا خوب هستی سلامتی فضل خداست با خدا ایره میگا پیار خوب هستی ولی الله بخیر والا شکر از باز یاله ریکوست تو هم آف هست نمیتون آدم ریکوست هم بکنه خودت هم که نیستی گرفتار عشق و عاشقی تو را از کجا ما پیدا کنیم یاسمین ما به خدا تو را بسیار زیاد میس میکنیم خود تو نیستی هستم من نبودم چند وقت باز آمادم پس اینجا تسایی که ما و تو را خدا خوش داره چی تو ما و تو را یک جای ایره با یک جای لباس های ما تو یک چیز شد یک چیز به دل ما همو تو بود اگه نه یک گپ بزنی تو بسیار شندانی تا بسیار خوبصورت است ما مزاق نمی کنیم این لبای تا بسیار خوبصورت است تشکر شمای تو خوبصورت است لبا ما خوبصورت می بینه بس کدام مشکل نیست اینجا باری اینجا تچ می کنیم خوب است والا ما به خیلی فرانسه بیایم اطمان تو رو میبینم انشالله انشالله علیکم سلام دوست خوش آمده آمادینی هستم به خیلی میایم انشالله و تعالی میبینیم یک دو
واجد واجد نیسته دیگه اتما خوب خوب هستی؟ واجد رو ربانو بی زیر سند اینجا پرسان میکنه که بگو بیادرید واجد کجا؟ و بسیار خورترک است او را چی میگوید؟ خورترک است جوجگک است او تابال که ای رقم گپام خوش ندارم او تلا خوش هستیم نی؟ من نه هایی که اینجا مردم میگه مردم ای رقم گپام نبزن بیادر چی میکنی؟ ما و یاسمین خوش داریم ایمی یاسمین یو جا یک لایک کنی ما میگی ما میاله لایک هم آدم لایک کنی ما تو را لایک میکنیم ما تو را سپورت میکنیم ما تو را اینجا جدی؟ تو چی وقت میایی در پرانسا؟ میایم بخیر در برج دو تولدم از پیش تولد خو یک دفعه میام اونجا میخوایم یک ویدیو جور کنم ویدیو انشالله تعالی تو را کلش پرانسا استقبال میکنم انشالله هم رای تو هم ویدیو جور میکنم کدام مشکل نیست هیچ گپم نیست ویدیو چی نزدیک از اون بگه در فرانسا دوستا خوش آمده نمیدی چی وقت میای؟ میام بخیر میایم باز برید میگم آمادم بخیر میایم چند روز بعد ما یک روز انتظار کنیم یارا ولی تو هر روز به یک دختر انتظار میکنی هیچ نمیشه سر تو باور کرد چرا؟ خب تو هر روز میبین این ویدیو های عاشقانه تو میبینم همه تو کشیشته نیست یارا ما او را مذهب می ای تو که نزدیک میایی تو را ما خوش داریم که دیگه خوش نزدیک محمد با او را ساعت ما محمد در لایب چی میکنیم در لایب ما بسیار خسته شدیم تو را که می ای ای برازی نزدیک شوه خوب شوه ای تو میکنه نی میکنه یعنی ای برازی تو ای دید گپ گپ میزنه بر نزدیک نمیشه چی پایده داره برای تو گپ گپ چی؟ اینه در لایف گپ میزنه تو در جرمانی هستی اومد پرانسا هستم نو تو با ما خوشش میایی تو با ما انشالله و تعالی ساعت ما وقتی تو تیر میشه زندگی ما وقتی تو جور میشه خو علیکم سلام صدف خوش آمدی یاسمین یک گپ بزنم تو بسیار مقبول شدی یا تشمایت مقبول هست من خود ساده هستم من خود میکب هم دمه کنم کجا هم مقبول هست برازی ما خوشش میاییز برازی ما خوشش میایی خنده بسیار خوب ترد خوبصورت هست یا جدی چی تو ایره بگو اینجا چی تو کلای سرخ پوشیدی با خدا نمیبینیم با ده اینجا با ما چند روز شدی تو لایف نامدی تابالی با ما لایف آمدی من نبودم رفته بودم ایران رفته بودم ایران؟ ایران در ایران تو را کدام کس مرده نکنه و تو بود تو نبرو ما کتی نیست پیش فامیل خود رفتم خوبش اگه گفم نیست من از اون حال تو حال ایسای که چی تو سرخ بشیده من سرخ بشیدم انگشترم هم سرخه یا نه از ما ای رقم است خدا مشکل نیست فیروزه است از تو فیروزه است از من ایج گفم نیست لبی برو اینچ ایج گفم نیست ایرم یک جای میکنه مردانه خب باید فیروزه بپوشه نه؟ yes. با دخترانه باید چی بپوشه؟ عقیق بپوشه سرخ نام کسی در اینجا نام دختران رو ننویستیم ولی نویسته نکنید در جلس نشوی جلس نشوی با ما یاسمین خوب می آیا دلین ما رازی خوب می آیا آه دیگه نام کسی رو پاس نوشته نکنیم نوشته نکنیم که چیز نشوی انشالله و تعالی چند روز با این اینجا انشالله و تعالی میبینیم یک دونش انشالله نه اتمن بیایم اتمن تو رو میبینم ویدیو همون رو جد میکنم انشالله چه گفت نمیسی هستی هم وطن بر اینجا تو رو مچو میکنیم علیکم سلام خوش آمده نام اگی بچه هم خوش آمده چی شد کارای شد بخیر هم از مرا پیپر داد خو پاسپورت نداد ایدی کارت نداد انشالله میشه کتی تو انشالله و تعالی نیه تو گپ نیست تو اینجا دیام میشه بخیر همه چیز میشه خدا دیل مرایی توی تو میکنه دک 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 گروپ گروپ میکنه گروپ گروپ میکنه چی چند روز بعد میایی؟ میام بخیر این ماه دیگه میایم انشاءالله 12
इंशाल्लाह इंशाल्लाह, लव यू दोस्त अरमान। हम बस अल्लाह हाफिज, माँ कवाल मेरम बस बहुत खुदाफिज बस ब्याह खुदाफिज। मम्मा, अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज। अलिफ मीम नून आमरा जी शेर अमना सुविधा سلام وعليكم السلام وعليكم السلام شت وعليكم السلام اوه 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 وات هابن وات نو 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 هابن كيس نو كيس بليز نو بيوتيفول كيس نو نو كيس نو كيس اونلي بلاي ها اوكي فلاي وي بانيشمنت جيم اوكي بال بانيشمنت بعد اوكي بس نوت ديف هذا ايزي بانيشمنت اوكي ايزي اوكي ايزي بانيشمنت اي لاف يو اي لاف يو ولا اوكي هذا غربله ينعجب فيني ذاك اليوم وتم يطرش لنا بوسات لولا لايفك مو بعود كان ما سويت لك سالفه بس لايفك عود عشان تشي العب وياك اي اليب ميم اليب مانون ارامي لايف 11000 ما شاء الله ارمان اليب ميم اليب مانون اماني يس اي لاف يو والله بيج ريسبكت نو كيس نو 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 اونلي بلاي انه والله بي شنا بارت اخرت انا اوكي اوكي خلاص اوكي نو كيس اونلي بلاي انت بيوتيفول اي نو اي بيوتيفول يس اي نو ثانك يو سو ماتش يس ماي والله بي بيوتيفول نو عمر زمان بارا زلو بيوتيفول والله خرب بالنا والله ذاك اليوم بعد ايش عندي كريه طرش بوسات اماني اماني يس انت سينجل نو واي نو I am not single. What I do, يعني والله. We marriage. Yes. Why? Not why? marriage. Inshallah, marriage. Inshallah. Inshallah, me or two marriage, no problem. Missing. Oh. Why? You are from where? Me? Ah, Waliullah. Yes. You from Pakistan? Afghanistan. Ah, Afghanistan. Okay. Yes. Okay. Okay. Wali Anta Allah asma. beautiful. Anta beautiful. No, Taliban mugi. Wallah. Wallah. Anta beautiful. Hijab. Ah, hijab beautiful. Thank you. Wallah, Shukran. Beautiful. Shukran. Yeah. Wali Allah. Thank you. Wallah. Shukran. Wallah. We thank you. I'm Ara. I am same your sister, okay? You same my brother, okay? Fuck you. ما ورکه شد از پای لوری اخور غل و غیما نسلی لوری لازه سون موج مستی که روانی ترو پی غل ده وی چی دا زخمه بیور ده کمنٹ کی لیکی آگه وی اصلا په خدای چې کمنټ والا غیر مې کلی که تمه بلاک نه کړي زبد پلار نیم په نه زه سم خپل اډې مې راځم بیرته او راشل ته ته کی نه وای چار چا کول سکرین شاټ که تمه بلاک نه کړي زب حرمون نیم صحیح ده دا به اډې وډون کې چې وای والا کدا جن کای کونی ور کوي چې څنګه خور جوړ کم ته څنګه انسان استا وجدان کار کوي استا قل کار کوي کنه کې ته څه بلای ته په کمزې پیدا شوی تی په ټوخي کې راړتا ولې کنه تی په پوز راړتا ولې ته ولې نه پویږي واره که بدا کور چې ناڅي دغه را تیار دي کزو ته خور ونه زما کافرین دلته په لایپونو کې داخله کونی ور کړل د وادر پنیشمنت کې ته ماته ور ځان ته ماته ته دنه خور جو انا که ته خور وای کنه ته خور وای بس په کور کې نه زو دا ورا کله په سر راشه کونی انسان لاسه قسم نه خپه قرارداد بدی لکانو کو نه ورکړي ولا کړي سره غپ لګو نه خو یو نیم سړی د غپ لګي سره یو نیم باز یک سړی غپ لګي هری ویله تکو نه ورکې ور زیوا دی د ورته یا او دا خاندانی کو نی بره واخلم शाम आई है या डडी इश्क आती सुन
इसको बंद करो प्लीज। हाँ जी, कैसे हो? मैं ठीक, अल्लाह का करम, आप बताओ वली अल्लाह। अल्लाह का करम है, मैं भी ठीक हूँ। कहाँ जा रहे हो टमाटर बनके? टमाटर? हाँ टमाटर लग रहे हो। उर्दू में तुम्हें रू अफजा पता है क्या है? रू अफजा, रू अफजा वो शरबत में को डालता है। हाँ तुम रू अफजा लग रहे हो आज। कभी पियो ना? नहीं, तुम पूरे के पूरे रू अफजा लग रहे हो, जाम शीरीन लग रहे हो। जाम शीरीन से कुर्बान हो जाओ ना। अच्छा फारसी आती है खुद? हाँ फारसी बना। फारसी? हाँ फारसी फामी थी, बस थोड़ा सा आता है, आती अफगानी हूँ मैं, मामा मेरी अफगानी है। मामा अफगानी है ना, अच्छा देखा ना, दौर गए वही। अच्छा फारसी में शटअप को कैस क्या कहते हैं? कि चुप कर जाओ। चुप कर जाओ, चुप हो जाओ, शट अप। चुप शो, खफे शो, चुप शो, चुप शो। अच्छा और अपना सर दीवार पे मारो उसको क्या कहते हैं? अपने गांड दीवार पे मारो। क्यों ऐसे करते हो? ऐसे गलत गलत सवाल क्यों करते हो यार? नहीं क्योंकि अगर मैंने किसी को बोला मुझे गुस्सा आया और मैं बोलूं कि तुम अपना सर दीवार पे मारो, उसको लिए प्यार वाले बातें करो प्लीज। प्यार वाले बातें कैसे करूं मैं? ऐसे चित्तौरस्ती खूबस्ती खाना करती है अल्लाह ही रकम बगो तू बगा चर तो मादर इतनी याद नहीं मी कुनी मादर इतना पारसी वानस मादर पारसी वानस नहीं यार तुम झूठ बोलोगे यार। नहीं वाकई मम्मा मेरी पारसी वान है। नहीं तुमको क्यों पारसी याद नहीं थी? बाबा पंजाबी हैं। बेटा ज्यादा बाप के साथ है या माँ के साथ है? बाप के साथ है या माँ के साथ? फारसी मुझे फारसी समझ आ जाती है थोड़ी बहुत, लेकिन बोलती एक नहीं। बात बोलूं, एक बात बोलूं, ये आके तुम्हारे बाप के सेम टू सेम है या माँ के सेम टू सेम? मेरी अलग है आंखें। तुम्हारे माँ और बाप से नहीं हो? पता नहीं, मैं मिक्सचर हूँ दोनों का। मिक्सचर अच्छी हो, लेकिन मिक्सचर भी अच्छी लड़की है यार। गाइस सब सावे के डबल था आपके। अच्छा वलीउल्लाह, क्या करते हो तुम? मैं मुड़ी लंबा करता हूँ। हाँ मुर्दा लोगों का गुसल देता हूँ। अच्छा का मैं तुमको मैं गुसल कर दूंगा लेकिन पैसे नहीं लूंगा इंशाल्लाह। हैं यार, क्या है यार, एक दिन भी तुम मर जाओगी। सबने मरना है, सबने मरना है तुमको। ए क्यों बोला? मैं तुमको गुसल देता हूँ लेकिन पैसे औरत नहीं को औरत देती है, पैसे नहीं लूंगा ठीक है। अच्छा गाइस स्पीड खोलो यार। अच्छा वलियो ना, तुम्हें टिकटॉक पे कौन अच्छा लगता? जो हमारे पास मिलेगा वो हमको अच्छे लगते। कौन अच्छा लगता है तुम्हें? गाइस स्पीड, गाइस वलियुल्ला फुल फुल रूफजा की बोतल लग रहा है। कभी पियो ना? क्या जी बात कर रहे हो यार, मुझे तो कह रहे हैं खुद को, खुद की उम्र क्या है? मैंने 20 तो दो तीन 23 साल 23 मैं खुद से बड़ी हूँ। कोई मुश्किल नहीं, बड़ों में भी चलेगा, ब्लास्टन में भी, वो भी चलेगा, ये भी चलेगा, कोई मुश्किल नहीं। खुद को क्या लगता है मैं कितने साल की हूँ? तुम 20, 21, 22, 21, 22 हाँ सही 21 हमको पता है ना। गाइस सब सामने के डबल दौरा दौरा नहीं भी पुख्ता नहीं रहा खबर अभी तक पुख्ते लिया उर्दू के रहते हैं मैं तुमसे बड़ी हूँ मलवाले को बड़ों का नहीं थी पसंद और वीडियो दूँ रमक कितने लिया अखबार लिया खान भाई बोलूं नहीं सब मुझे दे लिख रहे भाई बोलो।
वो सब लोग गाड़ देता है तुमको, ऐसे गलत बात करते हैं, उसको तमीज नहीं है तुमको ऐसे बात करते हैं। ये तो वलीउल्लाह आर्मी है दर्जो कह रहे भाई, बोलो। लेकिन वो वलीउल्लाह का आर्मी नहीं, वो वलीउल्लाह का दुश्मन है। हो गाइस, वलीउल्लाह आर्मी आप लोग को दुश्मन कह रहे हैं। सब इधर आ जाओ, सब इधर आके डबल टैप करके सब लोग हमको ब्लॉक करो, सब इधर आ जाओ। छोड़ो छोड़ो छोड़ो, वलीउल्लाह को छोड़ो और मेरे पास आ जाओ, डबल टैप करके इसको हरा दो। कसम से मैं वीडियो करूंगा, इसको मैं ब्लॉक करूंगा कसम से। जो जो हमारे खिलाफ है उस जाओ, आ जाओ, आ जाओ वलीउल्लाह के सारे दोस्तों, आ जाओ मेरे पास, डबल टैप से इसको हरा दो, इस रुअफजा को हरा दो। इसको मैं इंशाल्लाह ताला ब्लॉक करूंगा। मुझे इसको इसको जो कमेंट इधर करता। वलीउल्लाह आर्मी आप लोग को ब्लॉक करेगा यार, ये तो यार मैंने दो तीन आदमी चार आदमी ब्लॉक किया, फिर बोलता है दूसरी रूम में रूम में जाता है, वलीउल्लाह ने हमको ब्लॉक किया, वलीउल्लाह ने हम लोग ब्लॉक किया। यार प्लीज ब्लॉक किया, छोड़ दो यार, ब्लॉक किया छोड़ दो, वलीउल्लाह की जान छोड़ दो, इतना नन्ना सा है ये, छोटा सा बच्चा है ये। यस माय डार्लिंग, इसको जीने दो, इसको जीने की दुनिया में जीने दो, इसको टिकटॉक पे जीने दो। लेकिन इस छोटे एक बच्चे के साथ तुम एक दफा तुम मिल जाओ, तुम तुम्हें पता लगेगा ये छोटा है या बड़ा है। मैं तुमको छोटा लगता हूँ, ये दाढ़ी तुमको नहीं है, छोटे बच्चे की दाढ़ी आता है। यंग हो ना, जवान हो तुम, तुम्हारे यंग हो, मैं जवान हूँ, ये हमारा जवानी है, ये वाओ। लेकिन तुम्हारा सारा बदन में हमको आंखें चाहिए, हमके आंखें बहुत अच्छी है, आंखें आंखें। लव यू ब्रो, मनना यार, मनना मनना यार, हरा दिया मुझे यार वलीउल्लाह। कोई मुश्किल नहीं, कभी कभी हारा भी पसंद करो यार, हराने में तुम फायदा है। अपने ध्यान रखो, कोनाटो का सामान रखो, फिर वलीउल्लाह का ख्याल रखो, दो तीन बच्चे पैदा करो, वलीउल्लाह को बीबी बन जाओ। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। राजा जी ने कबल खाना के नाश्ता होगा संग तेरी दशीन हो गई, वह फिर तुमसे नाराज, मैं तुमसे नाराज हूँ। अरे मड़ा क्या हुआ, हमसे क्यों नाराज हो? आपका कोनाटो का पिक्चर रवान करो, ठीक है? रवा? लेकिन तुम्हारा आके अच्छा है, ठीक है? ठीक है, नाराज क्यों हो? नाराज तुमने कल हमको गलत बात की है। हमने कभी गलत बात करी? कभी करती हो ना, कभी कभी करी, कभी करी। नाराज हो? लो मीठा खा। नहीं तुम खाओ, तुम खाओ, मैं बुरा हूँ। लेकिन ये तो खट्टा था। खट्टा था क्या है? अनार था। अनार? तुम अनार भी खाती हो? आप नहीं खाते? खाती हूँ लेकिन नहीं है यार। क्यों? हाँ इधर नहीं है ना मेरे पास। कल हम से नाराज क्यों हुए? तुमने गलत बात किया इसलिए। क्या गलत बात करी? गलत बात प्लीज हमारे बारे में मत करो। आपके बारे में क्या गलत बात करी? तुम बोलोगे मैं नहीं सुन। ओके सॉरी, माजरत। तुम भी तो लड़कियों पे ठरकी लाइने मारते हो, मैंने कुछ बोला? लेकिन तुम हमारे पास नहीं हो, क्या करो, अपने दिल को खुशी देता हूँ ना। ये तो आप सबको कहते हो। लेकिन तुम पारिस में आ जाओ, कसम से को मैंने किसी की लड़की के साथ बोला, मैं कसम खाते हूँ मैं मर जाऊंगा, उस दिन में मर जाऊंगा, मैं लाइफ भी छोड़ूंगा। ऐसी बातें नहीं करते, लेकिन अभी कौन थी मैच में, वो कोई इंडियन की लड़की थी, कोई थी, उसको कह रहे थे ना। अभी तक मैं सिंगल हूँ, किसी के साथ मैंने शादी की, किसी के साथ मैं मिलूं, फिर उसके साथ मैं किसी के साथ बातें भी नहीं करूं। ये सब क्या लिख रहे हो? कल आप गुस्से क्यों होकर गए, पहले मुझे बता। सबने मुझे इतना सुनाई, मैंने तो कुछ गलत बात नहीं करी। अच्छा मैं जा रहा हूँ, अल्लाह हाफिज़। ठीक है फिर जा रहे हो? मैं लाइव बंद करता हूँ। कल भी ये कहा था, लाइव बैठे हुए थे आप। कसम से मैं बंद करूँ, एक मैच लगा लो। करूँगा कभी नहीं, इंशाल्लाह कल करूँगा।
اوكي دان انا اوكي بس خليتنا اتش الله في لا في سلام لاف يو برو دا بلار پر زخم نه گوتيو Kinga, love you, bro. Jana na chira zi pa ma zi garba mila vi gu. Au kana, na gul cha hat da kona ato pa di sar ba mila. Bada sunga na khatvi. Au kana, Shaki. Da udir khan ra gai, bro. Khun mera udi da jamiya khai. لبی دوستان مننا خوب راغ لبی دوستان مکسیم وای وای با شیخ خدا دی ماشاءالله اوس می پیدا کوم دا اوس لایف رالی بسم الله الرحمن الرحیم قسم دی جوړی دا اوس او جیګی کی اوس دا عربای دا شون دی ډیره خسته دی یار سړی عرب خزو کی قران می په جون په خوګو به مولش جون سر دی ته نه نه سعودي ټول دل ترا وره جمع نشو دا اوس نه جیګی دا نس سړی لوري خو جیګی کنه ستا په کونه کې امتی حساب نه خدی کی څنګه اخره کشو ايوه ربا مراكش السلام عليكم السلام کیا حال ہے یار کیسے ہو ولی اللہ میں ٹھیک ہوں کیا ہوا کچھ نہیں یار ہمارا تمہارا پہلا پہلا گیم ہے نا نہیں پہلے لگ چکا ہے کدھر چار میں چار میں कोई मुश्किल नहीं लेकिन अभी तुम अच्छी लगती हो यार मैंने देखा ये लड़की हमको खेल है किन से मिल जाएगा ये तुम सब लड़की को एक डायलॉग क्यों बोलते हो एक लड़की की हमारे साथ एक भी नहीं सोया इसलिए मैं हमारे आपके नहीं इसके लिए तो तुम ये डायलॉग क्या लड़की को सुलाने के लिए बोलते हो यस जो लड़की हमसे मिला फिर दोबारा मैं करूंगा मेरा हमारा सर कटवा लो यस मिला तो अगर कोई लड़की तुम्हें मिलेगा तो क्या तुम फिर उसी के साथ सोएगा डेली डेली फिर मैं लाइव भी नहीं आ जाऊंगा उसके साथ बाद में मैं उसके साथ सामने किसी को भी आई लव यू आई मिस यू आई हेट यू मैं नहीं बोलूंगा पक्की बात है देखो अगर तुम इस बात पे पक्के रहो तो ठीक है वरना मैं भाई बना लूंगी भाई वाला बात के मैं तुम्हारे साथ झगड़ा करूंगा लेकिन मैं अपने वादे पे इतबार करता हूँ लेकिन जो मैं बोलूंगा सच बोलूंगा सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा मैं पठान हूँ पठान का एक जबान है पहले वादा करो वादा है तुम कहाँ रहते हो टॉयलेट पे टॉयलेट में रहते हो वहां मैं सो नहीं सकती तुम्हारे साथ सॉरी नहीं सुई नहीं लेकिन टॉयलेट पे सामने है लेकिन मेरा हमारे पास रूम है इधर से क्यों यार किस जगह पे है तुम्हारा रूम फ्रांस पे पेरिस पे हो पेरिस में यस मैं पेरिस गई थी पहले बताते मैं तुमसे मिल के आती है ट्रिगर हाँ हमको चाहिए जो पेरिस में कहाँ रहते हो कम दीजिए लदीन कहाँ पेरिस में पेरिस में लेमोश लेमोश हाँ मैं पेरिस गई थी कोई मुश्किल महीने पहले ओ, मेरे को पसंद नहीं आया पेरिस फिर आ जाओ ना मुझे पसंद नहीं आया पेरिस बोरिंग है हमारे लिए आ जाओ ना तो तुम क्या करोगे क्या एंटरटेनमेंट करोगे मेरे लिए तुम मैं तुम्हें मिस करूंगा तुम्हें खुशी दूंगा तुमको ऐसा तुम मेरे को खुशी दोगे जो तुम्हारी मर्जी वैसे दूंगा देख लो तुम छोटे हो यार मेरे से मैं तुमसे बड़ी हूँ तुम मुझे खुश नहीं कर मुश्किल है तो तुम्हारी एज क्या है तुम हमसे ट्राई लो बड़ी से मैं बहुत अच्छी काम करती हूँ तुम्हारी एज क्या है तुम्हारी वाली 20 तो 2 3 23 अभी अभी साल बदल हो जाएगा 24 हो जाएगा
हाँ, ये 2 साल मेरे से छोटा है यार, दो कोई तीन साल मुश्किल छोटा नहीं है। है, लेकिन तुम्हारा जख्म ठीक करने के लिए मैं हूं तुम्हारे दिल। ठीक है, मैं आ रही लेकिन हूँ तू पेरिस फिर अगले परंतु महीने। क्या अगले महीने मैं पेरिस नहीं आऊंगी, अगले महीने ना मैं स्पेन जाऊंगी, तुम मुझे वहां मिलने आना पेरिस से, ठीक है? स्पेन किधर है? स्पेन किधर है? ए, कोई मुश्किल है, हमारे साथ नजदीक पड़ोसी का औलाद है। ए, तुम डेढ़ इटली, घंटा लगेगा, तुम आ जाना। वंस वन मिनट, इटली, स्विस, हाँ, गई जर्मनी, स्विस भी गई, जर्मनी भी इटली, गई, नहीं बेल्जियम, ये बेल्जियम तुम भी गई। चाहते हो ये जगह, इस ममलकत पे, हर ममलकत में तुम कॉल करो, मैं तुमको हाजिर नहीं हुआ ना, जो बोलूंगा सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा, हमारे सर अल्लाह कटवा लेगा। इस ममलकत में दुबई, सऊदी, पाकिस्तान और अफगानिस्तान हमारे अपने ममलकत है, वो उसके लिए पासपोर्ट को भी जाना पड़ेगा पड़ेगा, उधर भी वीजा लगेगा, लेकिन अफगानिस्तान में भी जाना कोई वीजी बात नहीं है, वो हमारे अपनी ममलकत है। इस ममलकतों में मत बोलो, क्यों? और यूके भी मत बोलो, यूके में भी दूर है, यूके, लेकिन यूके भी दूर है, अमेरिका, कनाडा, ये जगह दूर है। जो पासपोर्ट मिलेगा है तुम्हारे कट रूम पे मैं भी खड़ा हो जाऊंगा इंशाल्लाह। ठीक है, सही है, सही है। कब आऊं फिर मैं बताऊं यार? तो मैं बोलता हूँ ये सर्दी का मौसम है, शाम को आ जाऊं, ठीक है? शाम में आ जाऊं? लेकिन शाम को नहीं, लेकिन सुबह शाम को तू भी आ जाओ, ठीक है? हमारे लिए चलता है, क्यों सर्दी? मेरी एक दोस्त है, मेरी एक दोस्त है, वो कहती है मैं वली को बहुत पसंद करती हूँ, वो मुझे भी इशारे कर रही है, तुम नहीं जाओगी मैं खुद जाऊंगी, मैं क्या करूँ? लेकिन उसको वो मिले उसको पिक्चर दिखा दू, लेकिन नहीं, मैं इधर, एक मिनट, सामने नहीं, हाफ आ जा। और तो कहती है, इसको बोलता है अच्छे लड़की, लेकिन इनबॉक्स में मैसेज करो तो मैं देखता हूँ। वो कहती है मैं सिर्फ वली अल्लाह के सामने आऊंगी, वरना किसी गैर महरम के सामने नहीं आऊंगी। यार अल्लाह तुमको इतने इज्जत दे, अल्लाह ताला तुम्हें जन्नती पे और दोस्त हमारे लिए बगैर भी दे, लेकिन दे तो तुम्हारे साथ सामने आएगी तो दोजक में जाएगी सीधी। दोजक नहीं, जन्नती पे और दोस्त। कैसे? जन्नत और फिरदौस, जन्नत फिरदौस। यार तुम जन्नत में नहीं जाओगे, जहन्नम में तुम्हें मुगी चीक करता है, यार तुम जहन्नम में क्या करतोगे? ओके चलो मैच लगाते हैं। अच्छा जहन्नम अच्छा जगह नहीं है, जन्नत अच्छा जगह है। जन्नत जन्नत, लेकिन जहन्नम में शैतान लोग जाता है। यार तुम शैतान नहीं हो, तुम इतनी अच्छी लड़की हो, लाइफ में रहते हो, लेकिन क्या उसके साथ जाना तुमने मेरे साथ? मैं दोनों चलेगा, कोई मुश्किल देखो नहीं। अभी नहीं, ये देखा इसने वादा किया, कलमा पढ़ा, कसम खाई कि एक के बाद मैं तुम्हारे सामने किसी लड़की का नाम नहीं यार, लूंगा। तुमने अभी अपने दोनों मुंह आ से बोला, लेकिन अपने मुंह से बोला, वो तुम भी चाहते, लेकिन तुम्हारा बहन है, मैं तुम्हारे डबल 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 अभी तुमने बोला, मैं बात तो सुनो, अगर तुमने बोला ना ऐसे वैसे, मैं कर दूंगा तुम्हारा, करेगा अल्लाह उसको तबाह बर्बाद करेगा, आमीन। ये वली प्यारा है वैसे, है ना? किंग लव यू। ये तुम्हारी लड़कियां पप्पियां क्यों ले रही हैं वली? लेकिन ये लड़की नहीं, ये हमारे भाई है। ओके फिर ठीक है, फिर तुम्हें किसी लड़की को ऐसे पप्पी नहीं करोगे, वेकम एहसान? हाँ नहीं करूंगा, लेकिन तुम कब आ जाओगी इसको वादा करो, फिर वादा करो। ओके वादा, मैं अगले महीने आ जाऊंगी। कितने तारीख में? अगले महीने। हाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग करें, हाँ वादा करो। अगले महीने दिसंबर, दिसंबर के एंड में आऊंगी, न्यू ईयर करेंगे ना हम दोनों एफिल टावर के पास। हाँ ऐसी वाली दोनों। लेकिन तुम्हें देखना भी चाहिए, तुम्हारा मुंह कैसा है, तुम्हारा बदन कैसा है, देखना चाहिए तुम्हारा मुंह कैसे, तुम्हारा बदन कैसे। ओके मैं तुमको अपना दूसरा आईडी दूंगा, उधर जाके तुम मेरी वीडियो देख लेना। क्यों इसमें क्यों नहीं देखते हो? इसमें तुम्हें ने किसी ने पेंचर किया है? हाँ लेकिन किसी ने तुमको पेंचर के फिर हमारे साथ मिलने को क्या मसला है तुमको? लड़की हमारी इज्जत लूटने के लिए तुम करते हो? नहीं मैं जब से मुझे तुम अच्छे लगने लगे हो ना, मैंने मास्क पहन लिया, मैं नहीं चाहती मुझे सब लोग देखें वाली। तुम कसम खा लो, तुम्हारे पास किसी के साथ तुम्हारे वो
कसम अल्लाह की मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है यार। अल्लाह ताला ऐसे लड़की हमको चाहिए, जो लड़की हमसे मिलेगा उसको बॉयफ्रेंड नहीं, अल्लाह ताला उसको जन्नत दे, जो हमारे दिल से खेलेगा अल्लाह ताला उसको तबाह बर्बाद। मिल गई मुझे तो मिल गई मेरा कोई बॉयफ्रेंड नहीं है, मुझे मिल गई। तो क्या बोलता? हाँ अरे भाई बोलो, ये नीचे लोग बोल रहे हैं इसको भाई बोलो, क्यों बोलो भाई, शादी बनाऊंगी मैं उसके साथ। 1 मिनट वो लोग गांड देता है तुमको ऐसे बात करता है। मैं शादी बनाऊंगी उसके साथ, डबल भी नहीं आया। लव यू लव यू लव यू, तू भी लव यू बोल रही है भाई। लव यू कोई मुश्किल नहीं है, चलेगा चलेगा, दोनों भी चलेगा। एक एक तरफ, एक तरफ तुम, एक तरफ वो, फिर कितनी अच्छी। तो तुम मर जाओगे। नहीं मर जा, ए यार इतना जोर है हम पे, मैं बुढ़ा भी हूं। तो हां हां शादी करें। हां तो हां ठीक है ठीक है, तो मुझे पहले साबित भी तो करो तुम्हारे अंदर इतना जोर है, कितना जोर है। आ जाओ मैं तुम्हें दिखा दूंगा इंशाल्लाह। अपने नहीं पहले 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 मुझे नहीं पता, मुझे वीडियो भेजो तुम भी। कैसे वीडियो? कैसे वीडियो में भेजूं? अपना जोर दिखाओ उसमें। गलत गलत बात मत करो, उसमें अपना जोर दिखाओ ना, पत्थर उठाओ, वजन उठाओ, मुझे पता चले कितना जोर है तुम में। ऐसे ले लिया मैं जिम नहीं जाता हूँ, कैसे वजन उठाऊं? तो तुम जिम भी नहीं जाते, तुम में कहाँ से जोर आएगा फिर? मैं सीने का शिकार पे करता हूँ कसम से। तुम इतने से हो, इतने से हो, मैंने तुम्हारी वीडियो देखी, इतने से हो यार। तो दो लड़कियां कैसे संभालोगे तुम? रियल पे हमको देखो, मैं इतने बड़ा हूँ कसम से। कितने बड़े हो दिखाओ, कितने बड़े हो, कितना बड़े हो यार? यो मीटर हो पिन जात या ना आता हुआ तो सोए एक कटक। हाँ उठ के खड़े होके दिखाओ मेरे को, मारो राजा यार, खेलो मैच। उसने बातों में लगा के वो निकल गया मैच। उठ के दिखाओ, हाँ उठ के दिखाओ। क्या उठ के दिखाओ? जो तुम दिखा सकते हो, जो तुम्हारे पास है दिखा दो। अल्लाह सबर को हम को दे। ये क्या दिखाओ? ओए क्या, ये नहीं दिखाना, ये मत दिखाओ, कुछ और दिखाओ। क्या कुछ और दिखाओ? तुम नजर नहीं आए पूरे, तुम कहाँ जूम करके दिखा रहे हो? जूम करूं? माँ कसम मैंने जूम नहीं किया। तुम्हारा इतना हाइट नजर नहीं आया मुझे। ये छोटा है ना, मैं बड़ा हूं ना, इसके लिए मैं अंदर नहीं आ जाऊंगा। कितने ये जीत गया, ये बातों में लगा के। हाँ, तो मैं खुद अब मेरे साथ मैच सीरियस होके खेलो। तुम क्या इधर बातों में लगा के मेरे से मैच जीत गए, मेरे से पनिशमेंट कराओगे अब? हाँ पनिशमेंट करो जी। क्या पनिशमेंट? एक मिनट के लिए उधर बुक हो जाओ। 1400 तुमको स्कोर पड़ा, डबल टैप है तुम्हारा, कैसे मैं पनिशमेंट करूं इसका? यार तुम पनिशमेंट कितने पे करोगे हमको करेंगे, लेकिन जैसे मत बोलो इतने पे। बताओ तुम्हारे लिए क्या करूं? हमारे लिए अपने मुंह दिखे दिखाओ यार। नहीं दिखा सकती ना, सब लोग देख के मेरे पीछे पड़ जाएंगे, मैं बहुत खूबसूरत हूँ। वो फिर तुमको पता है खूबसूरत लड़की ऐसे वैसे नहीं है यार, तुम असली खूबसूरत हो। तुम्हारा क्या हसीन बदन है यार। तुम मेरे बदन के साथ क्या करना चाह रहे हो वली? जो एक बात बोलू, आपका कोनाटो का पिक्चर रवाना करो प्लीज, सेल्फी। तुम फिर क्या करोगे उसको? उसको मैं देखूंगा, हमारी नजर तेज हो जाएगा। यस एक शर्त पे। क्या? पहले तुम अपनी कोनाटी उधर करो, उसको ऐसे ऐसे करके दिखाओ मेरे को, फिर मैं तुमको फोटो भेजूंगा। इंशाल्लाह वो रूम पे करेंगे तुम्हारा, फिर पिक्चर तो मैं रूम में दिखाऊंगी। आइए, लेकिन अभी ने मैंने बोला, तुमको नहीं बोला यार। हाँ तो मैं भी रूम में दिखाऊंगी ना, लेकिन सेल्फी अव्वल रवान करो प्लीज। नहीं तुम भी पहले अपना इधर अव्वल दिखाओ यार प्लीज, हमको शर्म आ रहा है कसम से, मैं जा रहा हूँ। अच्छा अल्लाह हाफिज भाई, यार हमको शर्म आ रहा है कसम से, हमारा शैतान हमको शर्म आ गया। साड़ी लोरी कोई नहीं देख लामा वाला कोई नहीं इकला मैं ने सुकमा वीडियो जुड़ा करे वदा गाओ के है वीडियो ने जुड़ा करे।
اغانتي ولا ولا ذا خقونه يجيني والحمد لله خدیم دیتے وہ صادق او دا شیم چی دیا ربیہ دیا دیا میری خستہ شمی لارا ممڑوی سی بارا نسا با جول حبیبی مرحبا یا حالا واللہ نما بی حبیبی تالی اس کلا ما بی بی انتا سیستر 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 وائی سیستر یا سیستر نو سیستر Sister, no. Friend, friend. Ah, friend, friend. Yes. Sister, Anta Shundan, beautiful. Anta Muslim? Yes, ma Muslim. Taib, sister, Islam. 1 minute. We sister, who... Ah, Kurta Shewe, Wadrega. Kurta Shewe? Home. Home, single laptop, Islam. Hey, hey, the plar patis, dikh pake them. 1 minute. We, me speaking, sister, wo room, hijab. No life, problem, shaitan, waswasa, moody, check. 1 minute. Be friend, girlfriend, dushman, be life, be problem. Anta mapi ma kalam, wallah, mi arabi kalam, mi pashto kalam, wallah. Eh. Hey, 1 minute. Speaking, one speaking, okay. Anta beautiful, wallah. And one minute. We girls ya boy? What? We girls ya boy? We should too, friend. What's he? What's he? One confused. One ya girls ya boy? I am girls. Yeah, I am girls. Girls, yes, beautiful. Why, boy? Hey, guys, open it. انت ايش فيك؟ وش شو مشكلة انت؟ هنا جاي مشكلة؟ انت شو واي سي؟ وان جولة اوكي؟ اوكي انت رسلت انا اللي قبلتك يعني انت راسل يلا جولة وان جولة يلا على الصدام الصدام انت هوكم؟ كيف انت مشكلة؟ كيفك؟ Hey. See, hi, Ali Pare, ye Jim. Arij Muhammad. Arij, yes. Arij Muhammad. Anta beautiful. Thank you, Allah. Shukran. Very, very beautiful. Ya Rab, thank you, Allah. Thank you. مش هقول يعني hey we girls no here problem no here kuchuk انت here beautiful ما في انت شو انت ما بتسي ها عادي ما في مشكل هير واي ما في مشكل والله انا ما في سوي كده يس وي هير بيوتيفول ما في سمسم انت مي واي وي جيرلز انت كده وي يو ما جيرلز نو بروبلم وي واي نا جيرلز ذس جيرلز نو بروبلم شو سي ودر کلیواله چې تازه بلاک مو دی ورې ما څنګه تصویر دی لګولې ما ته بیا گیف راونه لګي زو رخ شپ بلاک شو دې نه پیجن مې سره غنا ولې تصویر لګولې بلاک هاه اتكلم عربي نه بلاک نه علیکم چې علیک دې تر سو دی بلاک دی اده مو په نه وش يقول شو قلت انت شو قلت وش يقول شو قلت لا بي دوستانو مننا انا شعر كبير شعر طويل ما في كويس دبل راح نبلار بوتيز ديخ باكيدم كل ما في مشكل انت كلام او بيوتيفول
هغه مې بلاک کړ یاره مجھے نے تصویر نور کی الف ریجم الف یہ ریجم ارجن محمد ہاں ارج انت سعودی یا دبئی انا سو آئی ایم سعودی عربیا یہ می گو عمرہ وی سیم ٹو سیم اوکے نو حرام Why haram? I love marriage, no problem. I miss you. No. Abdu. ما ما فيش انت وش اقول هذا؟ No brother انت. ولي ولا اخرى ما ولي ولا نورسنا. زوالي ولازر اجي سوق ما خامخشي. اي سوق ام نوي جزينا خلا ماريا وي دي خلا زا اي چامو نوي جزينا خلا ما غا مش تولو تپتا دا. ये जी नहीं तो चेर तो उसी की ना भी ब्रदर सवाल वाली यार मैं बिग रिस्पेक्ट अरे कसम दर फ्रॉम बात की उसी का मां हां शेर सेवा जी नहीं कसम चस्ता पा एक्स टैक्सी पे लगा बोले पावरस भी रغبत गोबल बेनूर जा रहा है गौर ते दो खबरी वकड़ी का ना यानी मतलब दा पुखानी अक्सुन दी यानी खबर ना चता सीधा खबर का बल दल तजे टिकटॉक के पदो शैनो मशहूर शैम यो वाली ज मा आवाज दो दोइम ज मा टोकी दी ज पदी नहीं मशहूर शै छ ज खैस्ता नहीं पतर रास्ता कने ता तब मा खी खबर कड़े वे खो मगर ये गा दई ज बदरंग खगा कना ये सड़ी बच्चा श जेरी ओया जेरी वरतवला अपेल्टर खबर दे टोली तो उसको बल तमन सरष्टा स्टा टोली खबर मा सरष्टा कने येरे दे सडी बचे छे तपरे दी जी ने सर ने विनी सुख राखा नी तनी राखली ए ते ओले जी ने ड्रावा ला कदर तरे यार मिला भी बिग रिस्पेक्ट से द मिनी खबर या लकुम जी ने यु गोरो मा दे जी ने जित दे गई बदरंग द खुदा ताला जब बदरंग ने मकान ले ता ते नख कर मु गोरो माता वस बनात सरंग खुद मा सब न मारे इस दा नहीं तमा दा कुंडिया चे चे उस दा रे साजी बस इस दा नी उला तपकी कुंडिया चम देसी कुंडिया वरता जा बता चौक बता कुंडी वर्दा चौक कमोरस बता तम कुंडी मुर्गी बास इस सुपर जिने तो नहीं होने गोरे कसम दे जो पतबरगी दी हुआ ना जो पतबरगी दी हुआ दादी खोर दा दादी खपली वीडियो गाने चला देना दादी खोर दा कसम पे कुरान खोरी तो शिव बदरंग दा खेस था ना आ द खोरी द खोर दे तो सिनावली शुंडी लगा द खाटी द पुली ने चीजूड़ी वो भाई दादी चादा लव यू ब्रदर्स कुर्बान लव यू रिस्पेक्ट वाले यार मैं कुर्बान लव यू डू सादा दालन लन काली चा चे दे खोर दा दालन काली ना चे पदी कालो खुद सख मड़ मड़ शुमा पोर्तुग दी कम पोर्तुग चा वाले दे कि पस कवा जा कुरान के तेरा उजी ना वाला दा काली ओ दादी मोड़ दा ना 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 वीडियो की दा ना भी ब्रदर सवाल बिग रिस्पेक्ट वीडियो की ना पता नहीं इस्ते दा टच शेराड़ा उली दी डाले कनो दोस्ता वीडियो गानी दी पर टिकटॉक की दे वीडियो गान निस्ता हो की दा खोरा चवली लाइव पे तराजी हां खोरे वादा कीगी निगदे वक्त के ए ना खबर मे और कनो वली ला जमा जमा पकी जब बताता वो धरो लेगा म कनो बल जी की I miss you والله يسوب بس تا ميوت ميوت جيناي بس ما شو صور سرکار نل رم ما ميوت كوا ما ميوت كوا صور سرکار زما دا وتبل رواخ لسوق وبل تا كدريو كي قبل ايوه ولي ولا دسي لغوكا زخه ماخه په دې ټیک ټاک یو جنیم د سیونل د چته سره مخه مخشي واغي ویلی شي زما دانه د خو خاري او وسی خوخ میدن دا خو کار خبر دین دي کی دا ډېر پرشته خوخه مو ستا په سوره مړ مار پریدم یو صحیح ده نو څه سنوي ویلی چې پرشته وینې په خبرې نه پرشته نو باندې خوخه دېشته ولا زمام د رشته نو نه خوخه زکه سترګې دی خوګې دي یالله ترګې تم سترګې دیواله ته به و ترا به و د سترګې به و هو سترګې دی خوګې دی ولا تاسو را د سترګو والم خون کې مونږه سی وګورل کې پڅټ تم پڅ برګی چیرته ودی ولا هم چرته ای وس خل اپیل خال فرانسا کې ما یوازې وای جنای خدا د ایسوپا
دقسې جنې مې لګي چې دا د عیسق او د مینې محبت ټیقان وجنګي ځا تیر وار مال غلطي کړې وه بې ماډله شینې مې راخیستې وو دا ښه شو هغې جبران بېرته په دې کې وشو دا بله ورځ ما سره وغږېدله د یوسف دغه په لایف کې د نورزي په لایف کې ما ورسره خبرې وکړې نه دا ښه جینې لا به دوستانو مننه خو یعنی خوږه جینې ده ان شاء الله تعالی کېدی شي داسې دا جینې د چینه خبر هم نه ده کېدی شي ټیقان میقان وجنګوم یاره کار څنګه یو وادي ورېده زه هم چې پاریس ته دې راوغړم او ډایرکټ دې په نکاح کړم او دا سایتوپلازم او کاربون ډای اکسایډ سره یو کړم بل څوک راوخلا کنه او یار لری کا درې پدری غپ لګو مړه اے پدری تا جی وګپ لګیږي یو بل مو سره راواله تا ته ریکوست را روان دي لاب یو دوستانو مننه لاب یو برادر والا قربان مو شه یارا ریکوست تا ته را روان دي دوستانو بدا جی نہیں پارا بس تھے خلق مبارکی راکڑ سما دا شو چار چوک میں دل روا سره کینو او ځان له تین درور جوړه او کترور ته جوړه کار شې ته جوړه او سره کینه هغه دوه رانی ور کې شوی مړه کمی همشت ورته ورځ لایف کې بابي ویلې کومه یو ما له نوم لایا دا وته مړه سبالا دي هغه دی خو جګ نه کو ستاره ریکوست هم لګه چې وسوګ نه علي ما ولا که چاته ریکوست ما چولې وسه پوری یا ای ویت هنار شو شو ترې یہ ستا سنم دے مروہ وہی سنا خوک نم دے دے مروہ گوری دا نمیم دا خور دا دا نمی دا خور دا دی خپل نم مروہ دا ستا خپل ایڈی شتا زبا ستا دا پارا مسا دکم نا نا دا بیا سید اندی کرا دا سبا دا ما سر موبایل نشتا کنه بس زه موبایل نه چلوم ما سر هم دا یو دل خلم زه دل خلم یو کی سلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام زه ویلکم یا زما یو ملګری دا غید موبایلونو دکان دی وادي ور دی وکی سم نشد امین وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام نس برک برک را ګوري تبه کې نکمه دل وجل سلام ما غږی دا ډیر خج نه نه نو بس زه خو دې سره غږیږم समझ नहीं आ रहा तुम लोगों का कोई मुश्किल नहीं आप ले पश्तो सीखो ना नहीं हमें सिर्फ फारसी आती है हाँ समझ आती है हाँ चितोर अस्ती जख्मी हमद तू जख्मी जख्मी यानी चितोर अस्ती लड़की पापा उर्दू ना तू जख्मी चितोर अस्ती मम जख्मी तुम जख्मी गुदाम गप नीस एक मैच खेलेंगे क्या करें कोई मुश्किल नहीं मैच खेलेंगे लेकिन पनिशमेंट भी खेलेंगे ठीक है मैं अपने आपने जान के साथ बैठूंगा तुम जो पनिशमेंट तो करोगे वे करो गाइस डबल टैप एंड शेयर द लाइफ एवरीवन डबल टैप एंड शेयर वन इन द नेम
खबर खोर दे खबर जवाब रखी मैं बलोच हूँ देखिए मुझे फारसी सारा डर कम करना ओह ओके इट्स गुड गाइस डबल टैप इंश्योर द लाइफ ऑफ एवरीवन ए जमा डबल टैप मैं يروح علينا الجوله دا اقول بس هو شو بقول لي ولي اخا فريده دا سيده غوره دا بدي ارجع انا ولي جينا اذا قرا لا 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 ما ننا ليلى وان ان دان جاي مكه ليلى نوت مكه ليلى لیلا نرخزای ده کاله جڑا ده چه ده جنی ده چپ شا خدای ده غار کو پرک نه کا هر چا وسی ما وینو ما کو سو نه ویلی ملک کم عدد دل تا لیلا والا برو خود دل تا بل کسو کنه یار ما استعمال کده دنوم لیلا ده نه نه ده دینوم سی ده منیرا ده ده منیرا ده ده منیرا ده لیلا سنگ چل ده سی تو پلازم کاربون ڈی اکسایڈ او ہے ده منیرا ده لیلا نه ده منیرا ده وا منیرا وای مڑا ہا تو گفٹنگ کی ہا گفٹنگ درتا کئی نہ مت کئی ڈبل برابر کے دوستانو مانا نہ او کرے ساتھی دی ایکس بی ویلکم گائز سیو می ان دس گائز ڈبل ٹاپ ایوری ون یہ بر پنشمنٹ پر اگلی پنشمنٹ در باندې ڈبل برابر کے دوستانو رشتے والکا او کنه در باندې پنشمنٹ کئی گورا اے ڈبل خاطر جمو سے زمون ڈبل برابری پنشمنٹ بولا سر آ جوڑ کم انشاء اللہ تعالی پنشمنٹ والا گیم سے چیر تبھی علم دگی ڈبل پ خدای کا پینز کا لوگی پورا کیو مزے کا باچا ما ڈبل جوڑا یس ولی اس کنگ گائز ڈبل ٹاپ ایوری ون اس ون ان دی اول لاپ یو برو واو Sorry is on the fire. Guys, double tap everyone. Big respect au kanasaki. Au kanasaki. Big respect bro. Punishment pa jo te jarazi san tarawale. Tain jo muli rawala. Hey what? Tanda hello. They're going to give you punishment, okay? So if you have anybody tell them like do something. Yeah, we are telling. I cannot force anyone. It's okay. Once we win, we give them. Yeah, okay. But when you come, you say to him like, "This is punishment game." Told us. I'm not playing any normal games. I do play only punishment games. Nothing else. Okay, okay. Why is it called the punishment game? Unakom say that. Yes, no problem. Anta zakhmi beautiful. What's zakhmi beautiful? क्या बोल रहे हो यार वाली? यार मैंने बोल दिया मैं zakhmi beautiful. तुमको बोला मैं. तुमको नाम क्या है तुम नाम वाला मैं नहीं जानती हूँ मुनीरा मुनीरा कल बाद एक मदद पुली न लगा तेरा डबल मीनिंग बातें मत करो जो मुझे समझ नहीं आती तू अफगान है मैं बलोच हूँ ना तुम सीखो मैंने कहा गलत बात बोला तुम अपने लोगों के बोलो मैंने कसम से तुमको गाली नहीं दिया मैं कसम मैंने तुमको बोला मुनीरा राजा कल बाद तेरा कम गाली दे रहा ए कोला की दरोग में गा कोला की दरोग में गा कसम से मैं गाली क्यों दूं तो गाइस फिजूल में क्यों झूठ बोल रहे हो हां ए उधर लोग आता है तुमको बोलता है इसको बाली भाई बोलो ये बोलो वो बोलो वो गलत कमेंट करता तुम्हारा हमारा झगड़ा करता है तो वाली मैंने तुम्हें भाई बोला नहीं बोला मैंने बोला वो तुमको गलत हमारा ترجمہ غلط کرتا ہے गाइस डबल टैप एवरीवन डबल टैप इंश्योर द लाइफ लव यू ब्रो ټول دوستانو ته زړونه کې دا وای مننه یار ډېر رسپېکټ هیڅ غشتنه مې وایي هغه دې اونځو هم بلونی نه هدار ځای وایي کی مننه ده هم بلونی او پرونه ته چا ماری فکرلو خاک سارا بې خبره
دا څنګه پنیشمنت والا ته گیمونه کې ځان وس ورک اسی له درو وای ما خکته وولید لمړه ای جنای دې له پنیشمنت ورکا आपका पनिशमेंट है जी लोग किसे बात बुरा बात मत मानो जो तुम नहीं समझ गए लेकिन तुम्हारे बारे में किसी के साथ तुम्हारे रिलेशनशिप भी नहीं है लेकिन उसके साथ तुम्हारे झगड़ा भी नहीं है वो तुम्हारे बारे में क्यों गलत बात कर देगा हाँ वो है मैं और मैं इस बात पे मानती हूँ जो इंसान अगर अब्यूजिंग लैंग्वेज में मतलब जो चीज मुझे समझ नहीं आ रही अगर वो मुझे उस चीज में इंसल्ट करेगा फर्स्ट मुझे वो अफेक्ट नहीं करेगा सेकंड वो डर की मारे उसकी लैंग्वेज तुम्हारा ये पनिशमेंट है अल्लाह हाफिज सी यू वाली सी यू वाली अल्लाह हाफिज माफ द कलीवालानो जब जिने तवम चिटा शो पुरता शा دغه جینې سره ولی خبرې نه کوم برو همبل ولی لاب یو برو مننه بیگ ریسپیکټ اوه پښتون سلامونه برو وعلیکم السلام پښتون ته ورور اول وی وجه دام ډیر آرام زاده دی پښتون ته ورور وای وجه نه دی پښتون ته ورور وای سو اے چا ته ورور وای دام پښتون میرا ورور دی لا ا می ورور دا وای پښتون می ورور دا بس دوانی پسر ما تا ورورا ما اس خبر نشتا دن پتا سا چل شوی برو مننا دوستانو چاچو مرتا زنو نکی گی هم بلو ولی لبیو برو مننا جار مشو بالا کانا دا خو طول رو ارکای پای خوی شو خو خپلا با کم آراز پیدا شوی خو خدای دی خیر کی جانان چی رازی پا مازی گرب ملاوی گو کٹ دا پاس او دا کمبلی دا پاس او ہم دسی اکثر ملاوی گو یار دا دا جیمی شپی زان لطیر اول قصب پا خودی زان پا چڑو و حلی آوا ہم دیرائی خشب ہو دیم اے آر لیگ ایج برا دل دیس نوار ٹیم پورٹنٹ اوکے لیب دیو من دا تکلیب دے دیسی تا استم تکلیب دے سلام بسی خان دیں او کانا سیم سیم یو شی یوزا یو مجرد دا بل مجرد پا درد پوئی گی بابیو برادرس بگ ریسپیکٹ څنګه یو صفه ته ملاری ما شوم لري یار یو ورځ را طالب کول ما بخ خزیری دوه خزی لري اکثر والا تصویر بده ور لګل ګورا ای ګور کرا به دغه بارے کې څه هي سوال به کوم مهمه خبره نه داغه انسان دے افغانستان خراب خراب تصویران بیا چې زکل د ترکیه نه دلته فرانسې ته په خپل سره روان نو ما په لاره ډیر وخت تیر کړو د دې خراب شوی مچ مکه وبختنه بیا چې رام له ما سلور پنځو ورځې ما یو ورځ دور درې ورځې چټي وکړه په سلور م ورځ د ترکیه سره ما پاریس کې کار کول ځکه چې سړی دن درا شي بچ سم د نیو د کار وکي ما لرګي چول سیدا نو بیا م زو دې خراب شوی مچ مکه وبختنه نو انسان چې کله هر یو حالات باندې نه ابل ورځ دې شم سم خراب شوی سیدا فکر وسو سړی خرابې بل ورځ په بیت خوشو نه دا خو انسان په یو موډ کې نه دا چې تاسو خوشي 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 خو اخر به لکه وادرې د ځان مرګ کله مل بده په غولو لړلې او کټو عمر خراب شو وادرې د انسان نه به چې جوړيږي اډو کې جوړيږي انسان یو ماډل نه صحیح خبره ده لو یو دوستانو بیگ ریسپیکټ او کنه ساکی ته مې اړیګا فلټر ملټر لگاوا زه دو مره کی سکه نه از در دویا مو وی مطلب مال لپاره کوم مهمه خبر نه دا ولي ولا رختر زګه پوخانی اکسونه دي مخ کې سید زه خرابم خو دوی ډیر خراب کړی پاغي باندې
सही है ताज दे रात जून दी और बाकी इस किस्से के नहीं वाली ब्रो जहाँ लेके ताज रात राज मंग सर्वे सर्वे के मंग दे से गड़बड़ी चल वाकया दे जब लगो आई वीडियो गाने वो समझता है सर्वे वाला है जब अपन गड़बड़ी में मिलानो खार को वाला और माना मुसाफिरों कार का वाली सही है पकसम ने दी मुसाफिरों जब डेर अलकान उस पर मैं पी जानी अल तब अगोसर पपार क्यों दिखे दिल में वाला दिस शेम सम खराब शेम नो चियो सड़े मेहनत के लारो ही या पैसे गटी सड़े खराबी वाकई दिन तपा टाइम के आर संग खराब शे हो पता नहीं या खालू नहीं संग रुकड़ी अगर पुखानिया सुन दी वो इस वक्त की खर्चे पजान के सड़े बदली की और रजत सहूलत की मादल तेने मतलब नरा बस गम शता नरा बस चीशी चे गश्ता जो मतलब वो तख्ता पुलिस दीदार शे ने दीना उलग गश्ता न तंद गश्ता सड़े बदली की तगीर कई ए गप लगो मजर सर सुप कसम ने गप लगो ठीक रहते मुश्किल नहीं तो कदम पे गप लगो मुझे स्टाव गप खबर है नहीं मां बदर बोल शांति गप लगा बोलो वादे रे बोरा ब्रो सड़े सात कचेरे में स्टाव गप खा पके दूसरे बता तरह ले ना बोला बेशक मां ता तब गोरा अल तब इंस्टाग्राम की मिल ले गोरा ची अलगान बच्चों बच्चों चोक बच्चों तो पखपल लेवल के खपल उसे गवाद यार सला पूछा कर कुर्बान देशम बिल्कुल सही खबर है लव यू ब्रो मनना न टोले दोस्तान न मनना यार बिग रिस्पेक्ट तकसीमी यार अजब होली ताता दरोग है मुस्ताद ये खुदे पाक नहीं तो अमाल ठीक की चमात पर सही सी दख सपे मीना वही ना उगोरी तो दासंग शाय वादे रिज़े मस्ता स्तर की उली देता बनी जमास लड़ रहे नूर बनी जमास सदर सी खुद तो जमा खबर इन टोली पका गोवा गोलार वाले यार प्लीज दास मत का जमा मीनी तो पस्ता गो गो बनने जम वाली उला सीधा रवानी मोदी ना बिल्कुल सीधा रवानी हां करन तो जमा पर मीना शक के वादे खपल से जान तबा के शक न को रेडी टोला मीना पिशोगानो सरदा ना प्लीज पपिशो बने दबले द सारा राठोप कम लव यू ब्रो अगर तुमरा पना साथ ही वाली उलाच चोशक के आगे तशुदे वर गई वाली उला हमें लव यू ब्रो माने ना आओ रम सकी वाला स्टाइन इंतजार को मिस्सम नहीं यार इंशाल्लाह ताला द जुन प खगो ब माड़ का मादरी जमात बदरी खजी शी इंशाल्लाह ताला बदरी बदरी खजी इला पिला यवा खज वो कुछ इंशाल्लाह यवा अवल यवा को मादरी कि सुन मीना गले मावर अल्लाह ताला दी मातबा बर्बाद की सबब अल्लाह खज बियकुम यवा खज खै यवा खज वो कब सही वली ला इंशाल्लाह ताला कि ताकि दोनों खवागे दी वला गजब अली खजी तो गोरम इंजदा के बाद बला राजी ना बल राजी नवाद रे दिस रे चवन जोड़ो मवाद रे बेबे लाइफोन ना राज इन शाह अल्लाह ताला खुदे दियो कि जड़ेर जर की दाले बज प्रेदम रिश्ता वे वडी उला इन शाह अल्लाह ताला बेबे ताला वख दर कुम कलाब लब वख वर कुम ओ मारा बराके का ना वख बिया इन शाह अल्लाह ताला इन केवल कम ब्रदर लगे او دل هغه د سپار کوي اول خلک مینه د الله سره کوي ځکه وادي ورېدم او دویم د مور او پلار سره به خلک د سره مینه کوي لکه لکه خبره ته سوچ کوو چې یو نیم باز غوونه کارای نه بلک سوچ کوو
زه خامہ کلی مودری چې الله او رسول پرې د مور پلا پرې د بدايات کما دا خدام بس بعضی خبرې دې ډېر زیر سیریس دي الله فامان زلالم خوا قربان خوا برو سر بو زودی ها دام در سر بو زمون بلار شو راځي راځي او موږ بلار شو لیونه نور والا ولا سبو تم شرمېږي ماشاءالله تاسو شرم نه شرم ځشته ما سره نشته کنه ولې ولا تاسو سره شته زه خو نه شرمېږم اوس زه نه شرمېږم ولې ولا زه تا نه بيخي نه شرمېږم سيدا مننه واده ورې دغه سي جنې مخ خوخيږي خدای ولې پته نشته څومره جنہ کنه سره نه کومه وامه دې په ریال کې والله اے زه دې چا سره خبرې نه کوم تسمره ډیره جنہ کنه سره ای او دغه ته مزاق کوادر نور شاته لایف رانه ټول پاتې دي نور جون من نشته دشتیاوی یس زه په دې باندې وایم هم د سینې چې مجراده پاتې شم ها والله زه ستا لایف ته 24 غنټې نه استه ما اوف 24 غنټې زما په ځل کې دې ځای پیدا ک هو کنه او وس زلای بندو مواد ورید دا وګور نور نو الله فامل خشپا خوخ ان شاء الله بیا غفله دو الله فامل نو خوخ ولر اعلان خوشال لره لک دا زینه په کار چوي سیدا یو نیم بازی کس نو دا الله او رسول نو بیا الله او دا غینه د مور او فلار زکه چ ډیر اول مو خدای پیدا کړو بیا مور او فلار ته ډیر احترام سره ولري بیا غی ته مور او فلار ته سره احترام ولري سیدا اول خدای دې نو تاسو درا ته ژوند دی ولهم خوشاله لره دا یو نیم بازه کا سواد یوري دا ګور ابل ورځ مونږه غپ شپ لګولې ما ویلې ما مور پلار بلا کړی زو ولا قسم په خوده مور پلار سره خپل غږیږم سیدا نو ا ویډیو غانې وا دغه په جوړې کړي چې ولې ولاد دس سره ولې ولا مور پلار بلا کړی ز تاسو راو غږیږم دا مور پلار ز چې هغه وادي ری دا دونه سخت په ما تیر کړی دونه تکلیفات په ما تیر کړی ما سره یو یو اور یو یو غنټه یو یو منټ ما سره سخت تیر کړی زو ساغه بلاک ما سره خبرې و نه کم ته غوی ته کومولای او کا ادي سړې مو دواړو په ما ویډیو غانی جوړی کړی ته د خپل ویډیو د پاره کونه مور کو په چابن بی ځای پی توی مور کو زال الحمدلله په خپل کارونو خپویګم زال الحمدلله خپل منز کوم یو د سار منز رانه لګ دنګ سلیټ کیږي هغه دم راته خدای پاک وادي ورې د اخانه بخانه او کې خدای پاک دم پکې دغه منګ الحمدلله مسلمانانی چې وسړیم کلمه ویل دا غید لاندې بای ژوندو کې سیدا نه چې یوازې کلمه دی ویل لو خبره ختمه دا غید لاندې ژوندو کې باید په منځ او د سم د کافر او د مسلمان په منځ کې صرف کلمه او منځ کول دي نو هر هغه انسان ته زړه درخواست کوم چې پچا بی ځای دا کونه ور کول او د دې لایک او فالو د پاره بی ځای کارونه ونه کی نو الله دې وکړي چې د نیکه هدایت دی او ته خدای وکړي او کني کې خدای پاک دې ان شاء الله تعالی په خپل پامل کې په خپل ځان باندې وشرمي زمون خدا دعاګانې ورته کیږي انور والا کوم چاته وسره چې دي نه او تم دي نشو ټول چې بس تاسو سره کوم بس تاسو چې سړي سره خو اتای بیا څو ویل نو هغه بیا غزا د میدان نو ټول دوستان نه بخنه کوم ډیر ډیر بخنه الله مراته جون دی لره الله مو کامیاب لره خشپه الله پامن بای